बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। और जब जाअहुम आता है उनके पास अम्रुन मामला मिनल अमनी अमन से अविल खौफी या खौफ में से, आज़ाऊ भी फैला देते हैं उसे। और जब उनके पास अमन या खौफ में से कोई मामला पेश आता है तो वो क्या करते हैं, उस खबर को फैला देते हैं। वलाउ और अगर रद्दुहु वो उसकी लौटा देते उसे, इला रसूली पैगंबर की तरफ, व इला और तरफ उलिल अम्री अपने सरदारों की तरफ, अपने यानी कि साहिब इल्म लोगों के पास, मिनहुम उनमें से। और अगर इसे वो पैगंबर या साहिब इल्म लोगों के पास देते, लालिमहुल्लाज़ीना अलबत्ता जान लेते वो लोग, यस्तंबितूनहु तहकीक करते, मिनहु उनमें से। तो अगर वो उसको बात को फैलाने से पहले उस बात को पैगंबर और साहिब इल्म लोगों के पास पहुंचाते तो तहकीक करने वाले उसकी तहकीक कर लेते। वलौला और अगर ना फज़लुल्लाहि फज़ल होता अल्लाह का अलैकुम तुम पर, वरहमतहु और उसकी रहमत, और अगर तुम पर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत ना होती, लत्तबातुमुश शैताना अलबत्ता तुम ज़रूर पैरवी करते शैतान की, इल्ला कलीला मगर थोड़े तुम में से। तो सिर्फ थोड़े ही लोगों के साथ सिवा सब शैतान के पैरोकार पहुँच जाते। और जब इन्हें कोई खौफ या अमन की खबर पहुँचती है, मामला पेश आता है, तो वो क्या करते हैं, बग़ैर इन्वेस्टिगेट किए उससे फ़ौरन आगे फैला देते हैं। अगर वो उसे लौटाते रसूल या साहिब इल्म लोगों की तरफ तो जानने वाले उसकी तहकीक करते। तो अगर अल्लाह का फ़ज़ल और रहमत ना होती, और अलबत्ता तुम शैतान की ज़रूर पैरवी करते मगर थोड़े तुम में से। जैसा कि मदीना में ये बात आम थी कि इस्लाम के दुश्मन मुसलमानों के हौसले पस्त करने के लिए कोई भी खबर फैला देते और लोग बग़ैर बात की तहकीक किए आगे से आगे पहुंचा देते। तो यहाँ बताया जा रहा है कि बात की तहकीक करो, नहीं तो अहले इल्म के पास जाओ। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमसे पहली उम्मतें इसीलिए बर्बाद हुईं कि उन्होंने अपने अंबिया से इख्तलाफ किया और किताबुल्लाह की एक आयत को दूसरी आयत के खिलाफ समझा। याद रखो, कुरान मजीद की एक दूसरी आयत को जुटलाने वाली नहीं, बल्कि कुरान मजीद की एक आयत दूसरी आयत की तस्दीक करती है। तुम जिसे जान लो अमल कर लो, और जिसे ना जान सको तो उसे जानने वाले के लिए छोड़ दो। इसके अलावा इस आयत के ज़रिए जल्दबाज लोगों को रोका जा रहा है जो किसी अमन या खौफ की खबर बग़ैर तहकीक किए आगे पहुंचा देते हैं। सही मुस्लिम में है हदीस कि किसी इंसान के झूठा होने के लिए यही काफ़ी है कि जो सुने उसी को आगे बयान करने लग जाए। तो यहाँ पर एक रिवायत का जिक्र करेंगे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को जब खबर पहुँची कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों को तलाक दे दी है, आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मस्जिद की तरफ आए और वहाँ भी यही बात फैली हुई थी। फिर खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे और उनसे दरियाफ़्त किया, क्या आपने अपनी अज़वाज मुतहहरात को तलाक दे दी है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गलत है। सही मुस्लिम में है कि आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आए और मस्जिद के दरवाज़े पर खड़े होकर बुलंद आवाज़ से फरमाया, लोगों, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों को तलाक नहीं दी। उसी पर यह आयत नाज़िल हुई, फ़क़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह, बस अल्लाह की राह में लड़ो, ला तुकल्लफ़ू नहीं तकलीफ़ दिए जाओगे, इल्ला मगर नफ्सा का अपनी ही जान के, तुम्हें किसी के किए अमाल का ज़िम्मेदार नहीं ठहराया जाएगा सिवाय अपनी जान के। वहर्रिज़िल मुमिनीन, और मोमिनों को तरगीब दो, मोमिनों को उबारो। असल्लाहु, उम्मीद है कि अल्लाह ताला यकुफ़ा, ये कि रोक ले, बासल्लज़ीना लड़ाई उन लोगों की, काफ़रू जिन्होंने कुफ्र किया। हो सकता है, करीब है कि अल्लाह ताला काफिरों की लड़ाई को रोक दे। वल्लाहु, और अल्लाह अशद्दु ज़्यादा शदीद है, बासन ताकत में, व अशद्दु और ज़्यादा शदीद है, तनकीला इबरतनाक सज़ा देने में। और अल्लाह ताकत में भी ज़्यादा शदीद है और इबरतनाक सज़ा देने में भी ज़्यादा शदीद है। अल्लाह के रास्ते में जंग करो, तुम तकलीफ़ नहीं दिए जाओगे मगर अपनी ही जान के, यानी आप पर अपनी ही ज़िम्मेदारी है। और मुसलमानों को उबारो, उम्मीद है कि अल्लाह जंग रोक दे उनकी जिन्होंने कुफ्र किया। और अल्लाह सबसे ज़्यादा सख्त है ताकत में और सबसे ज़्यादा सख्त है इबरतनाक सज़ा देने में। इस आयत में अल्लाह ताला जहाद की अहमियत पर ज़ोर दे रहे हैं। अगर तुम दुश्मनों के ख़िलाफ़ डट जाओगे तो हो सकता है कि उनके गलबा का जो ज़ोर है वो टूट जाए।
یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ذمہ داری سونپی جا رہی ہے کہ اللہ کے راستے میں جنگ کرو، اور ساتھ ساتھ مسلمانوں کو بھی اٹھائیے، انہیں بھی ابھاڑیے۔ اگر وہ نہیں اٹھتے تو آپ کا کام صرف پہنچا دینا ہے، آپ ان پر نگہبان مقرر نہیں ہیں، اور ہر شخص کو اسی کے کیے اعمال کا بھگتان بھگتنا پڑے گا، اور آپ سے ان کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا۔ من یشفع، اور جو کوئی سفارش کرے گا، شفاعتاً سفارش کرنا، حسنتاً اچھی، اور جو کوئی اچھی سفارش کرے گا، یقل اللہ، ہوگا اس کے لیے نصیب حصہ منہا، اس میں سے، اور جو کوئی اچھی سفارش کرے گا تو اس کو اس میں سے حصہ ملے گا، ثواب ملے گا۔ ومن یشفع، اور جو کوئی سفارش کرے گا، شفاعتاً سفارش کرنا، سیئاتاً بری، یقل اللہ، ہوگا اس کے لیے کفل حصہ منہا، اس میں سے، اور جو کوئی بری بات کی سفارش کرے گا تو اس کو اس کے عذاب میں سے حصہ ملے گا، اس کی سزا میں سے حصہ ملے گا۔ وکان اللہ، اور ہے اللہ تعالیٰ، علی کل شیء، ہر چیز پر، مقیتا، قدرت رکھنے والا، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ اور جو کوئی اچھی سفارش کرے گا اس کا اس میں سے حصہ ہوگا، اور جو کوئی بری سفارش کرے گا اس کا اس میں سے حصہ ہوگا۔ تو جو شخص کسی اچھے کام کے لیے کوشش کرے تو اسے بھی اس بھلائی میں سے اس کا اجر ملے گا، اور جو برے کام کے لیے کوشش کرے گا تو اسے سزا میں بھی حصہ ملے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، سفارش کرو، اجر پاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ کی نوازشوں کو دیکھیے، صرف سفارش کرنے پر ہی اجر مل جائے گا، ہاں اگلے انسان کا کام پورا ہوا ہو یا نہ ہوا ہو، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ وَإِذَا، اور جب حُيِّيتُم، دعا دیے جاؤ تم، بِتَحِيَّةٍ، دعا دینا، فَحَيُّوا، پس تم دعا دو، بِأَحْسَنَ، اچھی، اور جب کوئی تمہیں دعا دو تو تم اس سے بہتر دعا کا جواب دو، منہا، اس سے، اور ردوہا، یا لوٹا دو اسے، تو یا کرو، ایسا کرو کہ اس سے بہتر دعا دو، یا اسی کے الفاظ اسے لوٹا دو۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، کانا ہے، علی کل شیء، ہر چیز پر، حسیبہ، حساب رکھنے والا، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کا حساب لینے والا ہے۔ اور جب تم دعا دیے جاؤ تو حیا کا مطلب کیا ہے؟ زندگی۔ جب تمہیں لمبی عمر کی دعا دی جائے تو تم اس سے بھی اچھی دعا دو، یا اسے وہی دعا لوٹا دو، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کا حساب رکھنے والا ہے۔ عربوں میں رواج تھا کہ جب کسی سے ملتے تو عمر درازی کی دعا دیتے۔ اسلام کے آنے کے بعد یہ دعا مزید خوبصورت ہو گئی، اور مسلمانوں کو سلامتی کی دعا السلام علیکم سکھائی گئی۔ ایک حدیث ہے، ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور السلام علیکم کہا، آپ نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کہا۔ پھر دوسرا شخص آیا، اس نے کہا السلام علیکم یا رسول اللہ ورحمۃ اللہ، آپ نے جواب دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر ایک شخص آیا تو اس نے کہا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا وعلیکہ۔ اس نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فلاں اور فلاں نے آپ کو سلام کیا، آپ نے جواب میں زیادہ دعائیہ کلمات کہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم نے تو میرے لیے باقی کچھ چھوڑا ہی نہیں۔ فرمان الہی ہے، جب تم پر کوئی سلام کرے تو اس سے زیادہ اچھا جواب دو، یا اسی کو لوٹا دو۔ ہم نے وہی الفاظ لوٹا دیے۔ اگر مسلمان سبھی کے سبھی الفاظ کہے تو پھر جواب دینے والا بھی انہی کے الفاظ کو لوٹا دے۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سے زیادہ ورڈ جو ہے اس سلام میں نہیں ہے۔ ہند میں ہے کہ جب کوئی یہودی تمہیں سلام کرے تو خیال رکھو یہ کہہ دیتے ہیں السلام علیکہ، تو تم کہہ دو علیکہ۔ کہا جاتا ہے سلام نفل ہے اور جو جواب ہے وہ فرض ہے۔ اگر کوئی سلام کا جواب نہ دے گا تو گناہگار تصور ہوگا۔ سلام کرنے سے آپس میں محبت بڑھتی ہے۔ اگر دو شخص آپس میں غصہ ہوں اور اگر وہ آپس میں سلام کریں گے تو لڑائی خود بخود ختم ہو جائے گی، اور اگر سلام نہ کریں گے تو لڑائی ختم نہیں ہوگی۔ تو ان میں سے اگر ایک شخص اسی حالت میں، لڑائی ہی کی حالت میں فوت ہو جائے تو وہ جنت میں نہیں جا سکے گا۔ اسی طرح ہر سوموار اور جمعرات کو انسان کے اعمال اللہ کے سامنے پیش ہوتے ہیں، تو جن کی دونوں کے درمیان لڑائی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان دونوں کے عمل روک لو جب تک کہ ان میں صلح نہ ہو جائے۔ جنت میں جانے والوں کی عادت یہی ہے کہ وہ بہت زیادہ سلام کرنے والے ہیں۔